अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 25 अगस्त है, बुधवार है, सन 2021। दो तीन चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो अमेरिका अपने दोस्तों के साथ क्या हाल करता है, ये आपको बताऊंगा। लोग अब तौबा कर उठे हैं कि अमेरिका के साथ जिसने भी दोस्ती की है, जिसने भी उनके साथ ताल्लुक निभाया, उसके साथ जो कुछ किया है ना, अपने कानों को हाथ लगाते हैं लोग। और दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कुछ अहवाल देंगे। वहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट पिटीशन है, लेकिन हालत जो है वो अब ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो हमारे फाजिल जजेस हैं, एपेक्स कोर्ट है, पाकिस्तान की आला तरीन अदालत है, लेकिन इस वक्त मामलात कुछ ठीक नहीं है। जो 184(3) की जुरिस्डिक्शन के हवाले से जो केस लगा, 5 मेंबर बेंच जो इसकी समाअत कर रहा है, काजी फायज ईसा साहब ने जो एक नोट लिखा है 21 पेजेस पर, जिसको ये कहा है कि इसको मुकदमे का हिस्सा बना दिया जाए, उससे लगता है कि ये मामला कोई इतनी आसानी से सुलझने वाला नहीं है। बड़ा एक टेस्ट है सुप्रीम कोर्ट के लिए कि क्या फैसला वहाँ पर कानून के मुताबिक किया जाता है, यानी जो कानून किताबों में लिखा है, जो हमारी पार्लियामेंट ने पास किया, या सुप्रीम कोर्ट को भी एक पंचायत बना के और हर जो फरीक है उसको खुश करके कोई बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की जाती है। अगर बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की गई, कानून को नज़रअंदाज किया गया, और जिस तरह पाकिस्तान के अहम मामलात में कौमी सिक्योरिटी को बुनियाद बना के हमने ना जाने कितने गलत फैसले किए हैं और वो पाकिस्तान के लिए कितने डेट्रीमेंटल साबित हुए हैं, अगर कुछ ऐसा काम सुप्रीम कोर्ट में हुआ तो ये बहुत बड़ा एक मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लोगों के साथ, पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। ये वक्त है, सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा टेस्ट है कि वेदर दे स्टिक टू द लॉ, और अगर कोई चीज़ किसी में कोई इबाहम है तो इस बात से कतई नज़र कि कौन खुश होता है, कौन राज़ी होता है, अगर आप कानून के मुताबिक, अपने ट्रेडिशंस के मुताबिक और जो स्पिरिट है उसके मुताबिक अगर आप फैसला करेंगे, तो हो सकता है वक्ती तौर पर कुछ लोगों को उससे नाखुशी हो, लेकिन पाकिस्तान सही सिमत चलना शुरू कर देगा। अब ये एक बड़ा टेस्ट है, मैं थोड़ी सी उसकी तफसील भी दूंगा। लेकिन सबसे पहले जी, मैं आपके साथ ये जो अमेरिका की दोस्ती है, ये क्या रंग दिखाती है। बड़े बड़े आप जब खुश होते हैं, अमेरिका बहादुर जब उनको अपने कंधों पे चढ़ा लेता है तो पता नहीं क्या कुछ उनको दे देता है, और फिर जिस वक्त उनको गिराता है, यानी वो जैसे हम कहते हैं ना कि छत पे चढ़ा के तो नीचे से सीढ़ी खींच लेना, इससे भी ज़्यादा करता है अमेरिका। अब अशरफ गनी ने अपनी हर शय बेच दी अमेरिका को, यानी अपने मुल्क में अफगानियों का खून किया, कत्लो गारत की, और पता नहीं क्या कुछ उन्होंने किया। लेकिन जब अब अशरफ गनी साहब की हुकूमत नहीं रही, तालिबान आ गए, तो उसके बाद जो अमेरिका ने उनके साथ किया है ना, ये देखें, खत लिखा है जनाब। अब अमेरिकी कांग्रेस के दो अरकान हैं, एक हैं ग्लेन ग्रॉथमैन और दूसरे हैं जेम्स कॉमर। ये नेशनल सिक्योरिटी एक उसकी कमेटी के रैंकिंग मेंबर हैं और दूसरा कमेटी ऑन ओवरसाइट एंड रिफॉर्म। उन्होंने ख़त लिखा है जनाब टोनी ब्लिंकन को कि अशरफ गनी जो है वो हमारे पैसे लेके भाग गया है, वहाँ से हेलीकॉप्टर में गया है, 169 मिलियन डॉलर्स उसके पास थे, और इतने उसके पास पैसे थे कि वो हेलीकॉप्टर में पूरे नहीं आ रहे थे। और वहाँ पर जो हमने $1 ट्रिलियन से ज़्यादा की इमदाद दी है, वो जो वहाँ पे जो सियासतदान है उन्होंने करप्शन करके वो खा लिए। तो ये बताइए कि ये पैसे वापस कैसे लाएंगे आप। यानी जिस वक्त वो अफगानियों को मार रहे थे, तालिबान को मार रहे थे, उस वक्त अमेरिका ये सब कुछ दे रहा था। और ये अशरफ गनी जो आज जिसको ये मेंबर कांग्रेस के वो अब आज ये कह रहे हैं कि उससे पकड़ के पैसे वसूल करें। आज से 3 महीने पहले वो व्हाइट हाउस में बैठा, जो बाइडन के साथ हाथ मिला रहा था बैठा हुआ, और जो बाइडन जो अमेरिका के सदर हैं वो तारीफों के पुल बांध रहे थे और कह रहे थे अशरफ गनी लड़ेगा, और हम अफगान कौम को यकीन दिलाते हैं कि हम उनके साथ खड़े हैं, सिक्योरिटी में उनकी मदद हम करते रहेंगे। अच्छा, अब अमेरिका का ये जो अपने दोस्तों साथियों के साथ ये जो उनका सलूक है, ये कोई नया नहीं है। थोड़े से आ जाएं ज़रा पीछे हिस्ट्री की तरफ देखते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। नारा था उनका सोशलिज्म हमारी मईशत, और उन्होंने अमेरिका के ऊपर इतना बड़ा एहसान किया था। अमेरिका और चाइना का जो ब्रेक थ्रू था, निक्सन की जो चाइनीज़ के साथ, हेनरी किसिंजर की जो चाइनीज़ के साथ मुलाकात हुई थी, वो पाकिस्तान ने फैसिलिटेट की थी, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का उसमें बहुत बड़ा रोल था। क्या हुआ भुट्टो के साथ एंड पे? फांसी हुई।
کیا کہتا تھا بھٹو کہ وائٹ ایلیفنٹ بڑا ہاتھی مجھے مارنے کے لیے بےتاب ہے اور آ گیا ہے. کس پر الزام لگا رہے تھے وہ؟ امریکہ کے اوپر. کیا کیا شاہ ایران کے ساتھ؟ تھوڑا سا ہمارے نیبر میں چلے جائیں. سب سے بڑا ان کا پٹھو، ان کا اتحادی اس خطے میں کون تھا؟ شاہ ایران محمد رضا شاہ پہلوی. اور جب ایران کا انقلاب آیا، خمینی وہاں پر آئے اور وہاں سے نکلا، تو کہیں پر کوئی ان کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. امریکہ نے ان کو امریکہ میں آنے کی اجازت نہیں دی. ہی وینٹ ٹو مصر. انوار السادات نے ان کو جگہ دی اور وہ وہیں پر دفن ہوا محمد رضا شاہ پہلوی اللہ کو پیارے ہونے کے بعد. یہ اس پورے خطے میں محمد رضا شاہ پہلوی سے بڑا کوئی دوست نہیں تھا. اچھا اب آ جائیں، آگے آ جائیں. جب رشیا آیا افغانستان میں تو سب سے بڑی جو جنگ لڑی رشیا کو وہاں سے نکالنے کے لیے، وہ کس نے لڑی؟ پاکستان نے لڑی. اور اس لڑائی کے لیے امریکہ کو کس نے آمادہ کیا؟ ضیاء الحق نے. امریکہ کی لڑائی لڑی، ISI نے لڑی امریکہ کے وسائل سے. لیکن کیا ہوا ضیاء الحق کے ساتھ؟ مجھے بتا سکتے ہیں آپ؟ انہوں نے ضیاء الحق سے جان چھڑانے کے لیے اس جہاز میں ان کا اپنا سفیر بیٹھا ہوا تھا امریکہ کا، اس جہاز کو اڑا دیا، اپنے سفیر کو بھی مار دیا. یہ دوستی کا صلہ انہوں نے ضیاء الحق کو دیا. پھر آ جائیے مشرف صاحب کی طرف آ جائیے. یعنی ہمارا جو ویسٹرن بارڈرز تھے وہ ہمیں فوج کے بغیر محفوظ سمجھے جاتے تھے، اس لیے کہ وہاں پر جو ٹرائبل سوسائٹی تھی، وہاں پر جو سیٹ اپ تھا وہ پاکستان کے ساتھ یوں تھا، یوں. لیکن مشرف نے ایک ٹیلی فون کال پر یہ کہا کہ ٹھیک ہے امریکہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. اور وہاں پر جو قتل و غارت ہوئی وہ ساری کی ساری مشرف ان کا فیسیلیٹیٹر تھا. کیا ہوا اینڈ پہ؟ مشرف دوغلا ہے، مشرف غدار ہے، مشرف نے امریکہ کو مروایا. ان کو انہوں نے جناب کہاں پر پھینک دیا؟ تو اب اشرف غنی صاحب جو امریکہ کے بڑے دوست، بڑے پٹھو، اب یہ لیٹر ہے کہ جی ہمارے پیسے وصول کرائیں. تو یہ دوستی جو ہے امریکہ کی، یہ ان لوگوں کو آنکھیں کھول لینی چاہیے. اور میں کہتا ہوں کہ انڈیا کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے. مودی کو اس وقت بڑا وہ انڈیا امریکہ کا پٹھو بنا ہوا ہے. یہ ایسی جگہ پہ لے جا کے ماریں گے کہ پانی بھی نہیں ملے گا، سایہ بھی نہیں ہوگا. یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، اور یہ ان کے ساتھ ہونے والا ہے، بہت جلد ہونے والا ہے یہ. بہرحال اگر یہ سبق سیکھ جائیں تو بہت بہتر ہے. اور صحیح دوستوں کے ساتھ اگر آپ ٹائم گزاریں تو آپ کے معاملات بہتر ہیں. اب آ جائیں ذرا سپریم کورٹ کی طرف. وہاں پر بڑی ایک عجیب سی بات ہوئی ہے. صحافیوں کو اٹھایا جا رہا ہے، ان پر حکومت کے جو ادارے ہیں وہ مارتے ہیں، پھر بتاتے بھی کچھ نہیں ہیں. لوگوں کو افیئر کروایا جا رہا ہے. اور وہ سپریم کورٹ میں ایک سو موٹو ہوا، غلط ہوا، صحیح ہوا، اس کا فیصلہ تو سپریم کورٹ کرے گی. لیکن وہ صحیح کہہ رہا تھا عامر میر آج کہ ادھر دو بندے مار رہے ہیں ایک بندے کو پکڑ کے، تو تھانے دار صاحب آئے ہیں اور آ کے ان سے کہتے ہیں اچھا تسی ذرا مار کھاندے رہو تو تسی مار دے رہو، میں ذرا پوچھ کے آنا کہڑے تھانے دی جورسڈکشن ہے. او بھائی آپ کچھ آپ کریں، اپنے جورسڈکشن طے کریں، بہت اچھی بات ہے. ہم تو آپ ہماری امیدیں ہیں. لیکن جو مار پڑ رہی ہے صحافیوں کو، جو فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، اس پر بھی تو کوئی اپنا تھوڑی سی توجہ دے دیں کہ صرف آپ نے اسی پر غور کرنا ہے. بہرحال بڑا ایک عجیب سا ماحول ہے. میں کوئی زیادہ بات کر کے توہین عدالت کا مرتکب نہیں ہونا چاہتا. ہم تو لوگوں سے بھی ماریں کھائی ہوئی ہیں ہم نے، اور ہماری کہیں پہ داد رسی نہیں ہوئی. اب ایسا نہ ہو کہ یہ سپریم کورٹ ہی ہمیں مارنا شروع کر دے. تو جب یہ فیصلہ آ جائے گا تو پھر انشاءاللہ آپ کو پوری اس کی تفصیلات بتائیں گے. لیکن ابھی جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہاں پر، جو میں نے پہلے کہا کہ ایک بڑا ٹیسٹ ہے کہ یہ قانون کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں یا پنچایتی فیصلہ کرتے ہیں. جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر ابھی تک آپ نے نہیں کیا. بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ جیسے میں نئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. اور پھر اگر آپ اس ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو لائک ضرور کریں اور اس کو اپنے دوستوں کی طرف فارورڈ کریں. اللہ نگہبان.